अदायगी पर खूब तवज्जो दें। मोटे पढ़े जाने वाले हरूफ मश्क कीजिए। खो, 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 صاد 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 ضاد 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 طاء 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 ظاء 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 غين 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 قاف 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 सीटी वाले हरूफ मश्क कीजिए। ज़ा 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 सीन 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 صاد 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 नरमी वाले हरूफ मश्क कीजिए। सा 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 ذال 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 ظاء ظاء ظاء। नंबर 3, मिलती जुलती आवाज़ों वाले हरूफ के फ़र्क को खूब वाज़ेह करें। मश्क कीजिए। ता ओ ता ओ ता ओ काफ قاف काफ قاف काफ قاف ها حا ها حا ها حا همزة آ عين ع آ ع آ ع ثاء سين ثاء سين ثاء سين سين
صاد سين صاد سين صاد ذال زاء ذال زاء ذال زاء ذال ظاء ذال ظاء ذال ظاء ظاء ضاد ضاء ضاد